अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं नाम दुरानी आप से मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं सच का साथ। उम्मीद करता हूँ तमाम देखने वाले और सुनने वाले बखैर आफियत होंगे और अल्लाह ताला की नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। दोस्तों, आपके इल्म में है कि हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान तनाव बढ़ता चला जा रहा है और हालात इंतहाई कशीदा होते नज़र आ रहे हैं। ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, उस हवाले से इस वीडियो में मैं आपसे गुफ्तगू करूँगा। गुफ्तगू करने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त करूँगा कि वो मेरे इस नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपका और मेरा ये ताल्लुक़ हमेशा के लिए बरकरार रह सके। दोस्तों, 12 रबीउल अव्वल से 15 दिन पहले तहरीक लब्बैक ने जामिया मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन लाहौर के बाहर पुरअमन एहतजाज शुरू किया। 15 रोज़ गुजरने के बावजूद हुकूमत टस से मस न हुई और उन्होंने उनकी एक बात भी न सुनी। उनका मुतालबा ये था कि जो हमारे साथ मायदा किया गया है उसके मुताबिक फ़्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर किया जाए और तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी को रिहा किया जाए और जो 4 शेड्यूल वाले मामलात हैं, 4 शेड्यूल में उलमा को डाला गया उसको निकाला जाए और जो दर्ज केस हैं उनके कारकुनों के ऊपर उनको वापस लिया जाए। ये हुकूमत का और उनके दरमियान माहिदा तय पाया था, लेकिन 15 रोज़ गुजरने के बावजूद हुकूमत ने उनके एहतजाज को बिल्कुल ध्यान ना दिया और उनके एहतजाज को कोई उन्होंने हैसियत ना दी। 12 रबीउल अव्वल वाले दिन तहरीक लब्बैक ने अपने उस एहतजाज को धरने में तब्दील किया और 13 रबीउल अव्वल को वो लाहौर से इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च की शक्ल में रवाना हुए। उस दौरान रास्ते में उनका और पुलिस फोर्सेस का, रेंजर्स का कई बार आपस में टकराव हुआ और उस टकराव की सूरत में 2 पुलिस एहलकार शहीद और काफ़ी पुलिस वाले ज़ख्मी हुए और दूसरी जानिब तहरीक लब्बैक के भी इसी तरह कई कारकुनान शहीद हुए और काफ़ी तादाद में ज़ख्मी हुए। यानी तरफ़ैन के टकराव से दोनों तरफ काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। उस टकराव को देखते हुए, उस सूरत हाल को देखते हुए सोशल मीडिया के ऊपर एहतजाज किया गया और आवाम की तरफ से एहतजाज किया गया और हुकूमत के ऊपर मुलामत की गई और लान तान की गई, जिसको देखते हुए हुकूमत ने तहरीक लब्बैक के साथ एक बार फिर मुज़ाकरात करने का फ़ैसला किया और उसके बाद मुज़ाकरात किए, आपस में बैठे और ये तय हुआ कि 26 अक्टूबर 2021 यानी आज तक के लिए हुकूमत ने बरोज़ मंगल तक टाइम मांगा था कि आप हमें टाइम दें और अपना जो एहतजाज है, जो धरना है, उसको मुरीदके में रोके रखें। 26 अक्टूबर तक हम हाफिज़ साद हुसैन रिज़वी को रिहा भी करेंगे और फ़्रांसीसी सफ़ीर के हवाले से हम एक कमेटी बनाएंगे और वो कमेटी जो है उस सफ़ीर के मामले को देखेगी और उसको मुल्क बदर करेगी। लेकिन आज 26 अक्टूबर है और अभी तक ताहाल 2 दिन गुजरने के बाद हुकूमत की तरफ से कोई एक ऐसा अमल नहीं किया गया जिसकी वजह से ये महसूस होता हो कि हुकूमत इस मामले में संजीदा है। दूसरी जानिब तहरीक लब्बैक के मार्च को मुरीदके में रोके रखा और उनसे दरख्वास्त की कि आप पुरअमन रहें और वन साइड ट्रैफिक को चलने दें ताकि ये ट्रैफिक की रवानी मुतासर ना हो और आप बेशक एहतजाज जारी रखें। 26 अक्टूबर को हम आपके साथ जो मायदा तय पाया है उसके ऊपर हम अमल दरामद करेंगे। 2 दिन का टाइम मांगा, लेकिन ताहाल हुकूमत की जानिब से कोई ऐसा अमल सामने नहीं आया जिसकी वजह से ये ज़ाहिर होता हो कि हुकूमत इस सारे मामले में संजीदा है। दूसरी जानिब इत्तलात आ रही हैं कि हुकूमत ने मुरीदके का जो एहतजाज है उसको मुहासरे में आहिस्ता आहिस्ता लेना शुरू किया है और मुख्तलिफ़ मकामात पर जो फैज़ाबाद तक जो रास्ता लगता है मुरीदके से, उस तमाम रास्ते पर मुख्तलिफ़ मकामात पर मेन जगहों पर पुलिस की भारी नफरी को तैनात कर दिया है और काफ़ी गहरी खंदकें रास्ते में खोदी गई हैं और दोबारा कंटेनर लगाकर कई रास्तों को सील किया जा रहा है, जिससे ये साफ ज़ाहिर होता है कि हुकूमत इस सारे मामले में बिल्कुल भी संजीदा नहीं है। हुकूमत ने तहरीक लब्बैक के मार्च को रोक कर शायद अपने लिए नफरी को मज़ीद बढ़ाया है, फोर्सेस को मुल्क भर से जमा किया है और ये भी बताया जा रहा है कि मुरीदके का जो धरना है उसका मुहासरा किया गया है और मुरीदके से लेकर रावलपिंडी तक, फैज़ाबाद तक जितने भी रास्ते लगते हैं मेन मकामात पर भारी तादाद में नफरी को तैनात कर दिया गया है, जिससे ये ज़ाहिर होता है कि हुकूमत अपने ज़ुबानी तौर पर तो नहीं लेकिन अमलन वो तहरीक लब्बैक को मुश्तइल करना चाह रही है। दूसरी जानिब तहरीक लब्बैक के जो वहाँ पे मौजूद रहनुमा हैं उनकी जानिब से ये ट्वीट भी किया गया कल कि हुकूमत धमकियाँ दे रही है और आप अलर्ट रहें। यानी हुकूमत ने गालिबन एक बार फिर तहरीक लब्बैक को धोखा देने का फ़ैसला कर लिया है, लेकिन उसके नताइज इस मुल्क में इंतहाई बुरे निकलेंगे, इंतहाई गलत नताइज साबित होंगे, क्योंकि एक तरफ अपोजिशन हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रही है, दूसरी जानिब ताजरों ने भी एहतजाज का ऐलान किया और फैज़ाबाद के मुकाम पर धरना देने का ऐलान किया है
اور تیسرا یہ تحریک لبیک کا اگر معاملہ کھل گیا تو اگر حکومت سیاسی طور پر تھوڑی سی بھی سمجھ رکھتی ہے تو حکومت اپنے لیے اتنے محاذ نہیں کھولے گی، اور حکومت کو اتنے محاذ کھولنے بھی نہیں چاہیے، کیونکہ آپ نے ان کے ساتھ معاہدے کیے تھے اور ہر معاہدے کو آپ نے توڑا، ہر معاہدے کو کچھ عرصے کے بعد آپ نے توڑا، اور جو آپ نے ان کے ساتھ وعدے کیے ان کو آپ نے پامال کیا اور ان کو مشتعل کیا جا رہا ہے۔ مرکز جو تحریک لبیک کا مرید کے جہاں پہ مرکزی قیادت موجود ہے، ان کی جانب سے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے تیور اچھے نہیں لگتے، حکومت ہمارے اوپر ایک بار پھر آپریشن کرنا چاہ رہی ہے، وہ مختلف حربے ہمارے اوپر استعمال کر رہی ہے، کبھی وہ مرید کے جو وہاں پہ دھرنا ہے اس کا محاصرہ کیا جا رہا ہے، اور بار بار یہ خبریں آ رہی ہیں کہ حکومت نے دوبارہ سے تحریک لبیک کے اوپر شب خون مارنے کا فیصلہ کیا ہے، جو کہ سراسر ناانصافی ہے، اور ایک مسلمان کی شایان شان یہ بات نہیں کہ وہ وعدہ کر اس کی پاسداری نہ کرے۔ اس وقت ملک کے حالات انتہائی گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں، ایک طرف مہنگائی کا طوفان ہے، دوسری جانب ملک کے جو حالات ہیں وہ آئے روز بدتر ہوتے جا رہے ہیں، بگڑتے چلے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے اپوزیشن نے احتجاج کا اعلان کیا اور کئی مقامات پر وہ احتجاج کر بھی چکی ہے، اور پھر تحریک لبیک کے ساتھ ٹکراؤ ہونا جس میں بھاری نقصان ہونا، اس کے بعد ابھی تاجروں کی طرف سے بھی احتجاج کا اعلان کیا ہے کہ وہ اپنے ایک بہت بڑے لانگ مارچ کے ساتھ فیض آباد کے مقام پر آ کر دھرنا دیں گے، اور اگر تحریک لبیک کے ساتھ حکومت اپنے معاہدے کو پورا نہیں کرتی تو ظاہر ہے کہ انہوں نے کل یعنی آنے والے کل 27 اکتوبر کو بدھ کے روز اسلام آباد جانے کا اعلان کیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت آیا اپنے ان معاہدات کو پورا کرتی ہے یا پھر سابقہ روش پر برقرار رہتی ہے۔ تحریک لبیک کی جانب سے دیکھا جائے تو انہوں نے حکومت کی بات کو مانتے ہوئے، محب وطن ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے انہوں نے مرید کے میں اپنا پڑاؤ جاری رکھا، اور ایک سائڈ کی ٹریفک انہوں نے کھول دی تاکہ عوام کو تکلیف نہ ہو۔ لیکن دوسری جانب حکومت کی طرف دیکھا جائے تو حکومت بالکل بھی سنجیدہ نظر نہیں آ رہی، جس کی وجہ سے دوبارہ سے فورسز کا اور تحریک لبیک کا ٹکراؤ ہوتا نظر آ رہا ہے، جو کہ ہمارے لیے انتہائی غلط خبر اور انتہائی بری خبر ہے۔ بحیثیت مسلمان، بحیثیت پاکستانی، میں نہیں چاہوں گا کہ ہماری فورسز اور تحریک لبیک آپس میں ٹکراؤ، کیونکہ دونوں جانب مسلمان ہیں اور دونوں جانب مسلمانوں کا نقصان ہوتا ہے۔ اس طرف مارنے والے بھی نعرہ تکبیر لگاتے ہیں، دوسری جانب مارنے والے بھی نعرہ تکبیر لگاتے ہیں، تو ہمارے ملک کا دنیا کے سامنے ایک انتہائی بھیانک اور غلط چہرہ دنیا کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، اور دنیا ہمارا مذاق اڑا رہی ہے۔ ایک طرف ملک کو گرے لسٹ میں ڈالا گیا، ابھی دوبارہ سے غالباً اس کے اوپر نظر ثانی کی جا رہی ہے، تو اگر یہ حالات ملک کے اندر پیدا ہو گئے تو مجھے نہیں لگتا کہ حکومت کو، اس ملک کو، یہ جو ہماری یورپی یونین ہے وہ گرے لسٹ سے نکالیں گی۔ تو خدا کے لیے حکومت کو سنجیدہ ہونا چاہیے اور جو معاہدات ہیں ان کی پاسداری کرنی چاہیے۔ ایک مسلمان کی شان کے یہ خلاف ہے کہ وہ معاہدہ کر کے اس کو پورا نہ کرے۔ اگر حکومت معاہدات کو پورا کرتی ہے تو اس میں حکومت کا جو ہے وہ رول بلند ہوگا، حکومت کا کردار بلند ہوگا، حکومت کو جو ہے نا عوام سراہے گی۔ لیکن اگر دوبارہ ان کے ساتھ وعدے کی خلاف ورزی کی گئی یا دوبارہ ان پہ شب خون مارا گیا تو یہ انتہائی افسوس کی بات ہوگی، کیونکہ آج شام تک کی ڈیڈ لائن تھی جو کہ پوری ہو رہی ہے، اور حکومت کی جانب سے کوئی ایسا عمل نہیں سامنے لایا گیا جس سے یہ ثابت ہوتا ہو کہ حکومت نے تحریک لبیک کے ساتھ جو معاہدے کیے تھے ان کو پورا کیا ہے یا پورا کرنے کی کوشش کی ہے، یا پھر اس میں سنجیدہ نظر آ رہی ہے۔ اللہ کرے کہ یہ تصادم نہ ہو، یہ ٹکراؤ نہ ہو، لیکن جو حالات جس طرف جا رہے ہیں اس سے ظاہر یہی ہوتا ہے کہ ایک بار پھر خطرناک اور خوفناک قسم کا تصادم ہونے جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہماری حکومت کو بھی سمجھ دے اور ہماری فورسز کو اللہ تعالیٰ اپنے مسلمانوں کے اوپر تشدد کرنے سے اللہ تعالیٰ باز رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک پاکستان کی حفاظت کرے، اور اس کے خلاف جہاں کہیں سازشیں ہو رہی ہیں اللہ تعالیٰ ان سازشوں کی طرف لوٹائے۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔